अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ईरान, अमेरिका और इसराइल के दरमियान जो तनाज़ा चल रहा है, इसके अंदर ऐसी ऐसी अनोखी खबरें आ रही हैं जिसने पूरी दुनिया के दफाई माहिरीन को हिला के रख दिया है। ईरान की जानिब से पहली दफ़ा अपना एक खुफिया हथियार मंजर आम पे लाया गया है, जिसके बाद बड़े बड़े दफाई माहिरीन जो हैं वो हैरान और परेशान रह गए हैं। इसके साथ साथ आबनाए हरमज़ के अंदर पाकिस्तानी झंडों और उसके साथ साथ चीनी झंडों पे लगे जो ऑयल टैंकर हैं, उनके गुज़रने की इत्तलात के बाद बहुत से ऐसे ममालिक जिन्होंने घोस्ट अपनी शिप्स के ऊपर, यानी कि उन शिप्स का ताल्लुक़ किसी और मुल्क से है, लेकिन पाकिस्तान और चीन के झंडे लगाकर वो ईरानी जो कोस्ट गार्ड है, ईरान की जो फ़ौज, बहरी फ़ौज है, उसको चकमा देने के लिए ये प्लानिंग की जा रही है। इसके साथ साथ मज़ीद अनोखी खबरों के लिए आज का ये वीलॉग देखेंगे। आप देख रहे हैं 24 न्यूज़ का डिजिटल प्लेटफॉर्म और मेरा नाम है इरफान मलिक। 2026 के अंदर आपने सोचा कभी कि ऐसा भी होगा कि जहाँ पे दुनिया जंग लड़ रही है टेक्नोलॉजी की, जहाँ पे दुनिया जंग लड़ रही है मिसाइलों की, जहाँ पे साइबर वॉर अटैक जो हैं वो किए जा रहे हैं, वहीं पर सदियों पुराना हथियार जो है वो भी कारआमद साबित हो रहा है। जी हाँ, ईरान के अंदर क्योंकि अमेरिका और इसराइल की जानिब से बहुत से साइबर अटैक किए गए और साइबर अटैक करने का जो वाहिद आसान ज़रिया था वो मोबाइल फ़ोन थे, मोबाइल सिग्नल्स थे और उसके साथ साथ इंटरनेट सिग्नल्स थे, जिसकी मदद से आराम से इसराइल या अमेरिका को ये पता चल जाता था कि ईरान अब आगे क्या करने जा रहा है। इसके बाद जब ये ऐसे वाक़यात रूनुमा हुए कि ईरान के अंदर बहुत से जो नेटवर्क्स थे, जासूसी के नेटवर्क्स, उनको पकड़ा गया, तो ये बात सामने आई कि ज़्यादातर जासूसी जो है ये मोबाइल डिवाइस की मदद से की जा रही है, इंटरनेट के ज़रिए की जा रही है। इसका तोड़ जो है वो जो मुज्तबा ख़ामनई हैं, जो नए सुप्रीम लीडर हैं, उनकी जानिब से लगाया गया। मुज्तबा ख़ामनई के अगर बारे में बात की जाए तो मुज्तबा ख़ामनई जो है वो बचपन से IRGC के साथ जो अटैच रहे हैं और उसमें जब मुज्तबा ख़ामनई के वालिद जो हैं, जो कि सुप्रीम सदर ईरान थे, उस दौरान भी वो IRGC का हिस्सा थे, लेकिन आम एक फ़ौजी की तरह। और यही वजह है कि IRGC जो फ़ौज है ईरान की, वो इस वक्त मुज्तबा ख़ामनई की फुल सपोर्ट कर रही है और तमाम तर पॉलिसीज़, तमाम तर जंगी हिकमत अमली जो है वो इस वक्त मुज्तबा ख़ामनई के हाथ में है और उन्हीं की जानिब से एक रवायती तरीका जो है उसको अपनाया जा रहा है, जो सदियों से फ़ौज के अंदर इसको कारआमद समझा जाता था। जी हाँ, ये तरीका है जासूस कबूतरों के ज़रिए। आपने बहुत सी ऐसी खबरें तो सुनी होंगी सोशल मीडिया के ऊपर और उसके साथ साथ मुख्तलिफ़ जो अरब लोकल मीडियाज़ हैं कि जिसमें बताया गया कि आबनाए हरमज़ के अंदर डॉल्फिन्स जो सुसाइडल स्क्वाड के तौर पे काम कर रही हैं, यानी कि वहाँ से जो डॉल्फिन्स हैं उनके साथ बारूदी जो सुरंगें बांधी गई हैं और वो किसी भी जो जहाज़ है उसको इसके साथ टकरा सकती हैं। लेकिन उसके साथ साथ अब टेलीग्राम जो मुख्तलिफ़ जासूसी के नेटवर्क्स और टेलीग्राम के ऊपर चलते हैं ग्रुप्स, उसके अंदर ये बात की जा रही है कि बहुत सी ऐसी वीडियोस भी शेयर की जा रही हैं जिसमें बताया जा रहा है कि IRGC की जानिब से तमाम ऐसी फ़ौजी जो इंस्टॉलेशंस हैं जहाँ पे फ़ौज या मिसाइल सिटी या उनके जो ऑपरेशंस हैं उनकी कमांड की जाती है, वहाँ से 5-5 किलोमीटर दूर तक तमाम मोबाइल डिवाइसेस, तमाम इंटरनेट डिवाइसेस, इसके ऊपर बैन लगा दिया गया है। और उसके साथ साथ ईरान के अंदर शदीद तरीन किस्म का इस वक्त जो है वो इंटरनेट ब्लॉकेज भी है और उसकी एक बड़ी वजह ये है क्योंकि इंटरनेट के ज़रिए तमाम जो इन्फॉर्मेशन थी वो अमेरिका या इसराइल के पास पहुंच रही थी। तो अब ये प्लानिंग की जा रही है कि कबूतर के ज़रिए जो जासूसी कबूतर हैं, जो सदियों से ये सिलसिला चलता आ रहा है, उन जासूसी कबूतरों को दोबारा से ख़त किताबत के लिए और पैगाम रसानी के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। इसमें आपको ये भी बताते चलें कि जहाँ पे कबूतरों के ज़रिए जो जासूसी का काम लिया जा रहा है या पैगाम रसानी का काम लिया जा रहा है, वहीं पे जो राइडर्स हैं, जो आम फूड डिलीवरी के राइडर्स की सूरत में हैं या किसी उसकी डिवाइसेस के तौर के ऊपर काम करते हैं, रिमोट जो वर्किंग के लिए काम करते हैं राइडर्स,
ان کو استعمال کیا جا رہا ہے اپنے پیغام دوسری انسٹالیشن تک پہنچانے کے لیے، اور موبائل اور انٹرنیٹ کی اس ایریا کے اندر 5-5 کلومیٹر تک بلاکیج کر دی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ امریکہ اور اسرائیل کے اندر بھی، کیونکہ یہ دفاعی تجزیہ جو نگار ہیں یا دفاعی ماہرین ہیں، ان کو کافی تشویش جو ہے وہ پیدا ہو چکی ہے کہ ایران نے ایک جانب مکمل طور پہ انٹرنیٹ کا بلیک آؤٹ کر دیا ہے، وہیں پر اب سٹار لنک کی جو ڈیوائسز ہیں ان کو سمگل کیا جا رہا ہے۔ یہ خبر تو کافی عرصے سے چل رہی ہے کہ ایران کے اندر امریکہ جو ہے وہ سٹار لنک کی، جو ایلون مسک کا سٹار لنک ہے، اس کی ڈیوائسز وہاں پہ سرکولیٹ کر رہا ہے، وہاں پہ اس کو جو ہے وہ بھجوایا جا رہا ہے غیر قانونی طور کے طریقے کے ساتھ، تاکہ ایران کے اندر کی صورتحال اور اس کی جاسوسی نیٹ ورک جو ہے اس کو بے نقاب کیا جا سکے۔ لیکن اب مجتبیٰ خامنہ ای کی جانب سے ایک روایتی ہتھیار استعمال کیا گیا ہے، جس میں انہوں نے تمام تر جو موبائل ڈیوائسز ہیں، خواہ انٹرنیٹ ڈیوائسز ہیں، ان کا استعمال منع کر دیا ہے، اور اب یہ آفیشیلی IRGC کسی بھی ایسی موبائل ڈیوائس یا انٹرنیٹ ڈیوائس کا استعمال نہیں کر رہی۔ دوسری جانب ایک اور اہم خبر جس میں آبنائے ہرمز میں جو ایران کی جو وہاں پہ حکومت ہے یا ایران کی جو حکمت عملی ہے اس کا لوہا منوا رہی ہے کہ ایران کی جانب سے، کیونکہ آبنائے ہرمز کے اوپر بہت سی کوشش امریکہ کی جانب سے کی گئی اور اس کے اتحادیوں کی جانب سے کی گئی کہ آبنائے ہرمز کو عام لوگوں کے لیے بھی کھول دیا جائے، اب ایران صرف اپنے جو حامی جو مالک ہیں یا جن کو وہ چاہتا ہے کہ وہ آبنائے ہرمز استعمال کریں، وہ استعمال کر رہے ہیں، جس میں پاکستان بھی ہے، چین بھی ہے یا دیگر جو مالک ہیں، ان کو صرف پرمیشن ہے کہ وہ آبنائے ہرمز استعمال کر سکتے ہیں، باقی کسی ملک کو جو ہے اجازت نہیں ہے، اور خصوصی طور پہ جو امریکہ کے ساتھی ہیں ان کو تو ہرگز وہاں سے گزرنے کی اجازت نہیں ہے۔ تو اسی کے لیے اب امریکہ اور اس کے جو حامی ہیں، کیونکہ اگر ان کے جو پلاننگ دیکھیں تو اس میں ہر وقت دھوکہ دہی یا کوئی نہ کوئی فراڈ شامل ہوتا ہے، تو اب اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے بحری جو جہاز ہیں، جس کے آئل ٹینکرز ہیں جو خلیج فارس سے گزر رہے ہیں اور ان کا تعلق امریکہ یا اس کے اتحادی ممالک سے ہے، تو اب وہ جو 2 نمبری کر رہے ہیں اس کو بھی ایران کی IRGC کی جانب سے پکڑا گیا ہے، جس میں یہ چیز ثابت ہوئی کہ بہت سے ایسے آئل ٹینکر تھے جنہوں نے اپنی شناخت جو ہے وہ بدلی، وہاں پہ پاکستانی جھنڈے لگائے یا چین کے جھنڈے لگائے اور انہوں نے چکمہ دینے کی کوشش کی، اور اس چکمے دینے میں وہ کچھ آئل ٹینکر ان کے کامیاب بھی ہوئے، وہ آبنائے ہرمز سے گزر گئے۔ لیکن اب IRGC کے مطابق کوئی بھی جو جہاز ہے جس کے اوپر پاکستانی جھنڈا لگا بھی ہوگا، لیکن اگر وہ رڈار کے اندر آ گیا، اس کی ویریفیکیشن ہو گئی کہ وہ پاکستانی یا چائنا کا جہاز نہیں ہے، تو اس کو اڑا دیا جائے گا۔ اور وہ ڈولفن کی جن کی ہم بات کر رہے تھے، جو خودکش ڈولفنز ہیں دریا کے اندر، سمندر کے اندر جو ان نمکین پانیوں میں موجود ہیں، وہ ان جہازوں کو ٹارگٹ کر سکتی ہیں۔ تو یہ ایک لمحہ فکریہ اس وقت امریکہ کے لیے بنا ہوا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے چین کے اندر جو وزٹ کیا گیا ہے، کہنے کے لیے تو یہ وہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ ایک تجارتی معاہدوں کے لیے وہاں پہ امریکی صدر جو ہیں وہ چین کے سفر کے اوپر پہنچے تھے، چین میں پہنچے تھے، لیکن اس کے پیچھے اصل صورتحال یہ ہے کہ آبنائے ہرمز کے اوپر جتنے بھی انہوں نے حربے استعمال کرنے تھے وہ تمام کے تمام امریکہ کے ناکام ہو چکے ہیں، اور اب چائنا سے ریکویسٹ کی جا رہی ہے کہ چائنا جو ہے وہ اپنا کردار ادا کرے۔ پاکستان آلریڈی ثالثی کے لیے اپنا کردار ادا کر رہا ہے، اب چائنا بھی اپنا کردار ادا کرے تاکہ اس صورتحال سے نکلا جا سکے اور پوری دنیا کے اندر جو آئل کرائسس ہے، جو مہنگائی کا کرائسس ہے، اس کے اوپر قابو پایا جا سکے۔ لیکن امریکہ اور ایران کے درمیان جو جنگ ہے، اس نے یہ ثابت کر دیا کہ جنگ جو صرف جو ہے وہ میزائلوں سے نہیں لڑی جاتی، وہ ہتھیاروں سے نہیں لڑی جاتی، وہ حکمت عملی سے بھی لڑتی ہے، اور ایران کی جانب سے جس طرح کی حکمت عملی اپنائی گئی، اس نے اس کی فتح جو ہے وہ واضح کر دی۔ بہت شکریہ۔